बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सदुल्ला खान हूँ। इंतखाबात हो रहे हैं या नहीं हो रहे, इंतखाबात के हवाले से दो तीन मेजर अपडेट्स मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूँ ताकि आपको अंदाज़ा हो कि हालात किधर को जा रहे हैं, सूरत हाल क्या है। और साथ ही साथ में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो हिकमत अमली है उस पर कुछ बातचीत करना चाहता हूँ। गुज़श्ता रोज़ जो एक अहम इजलास हुआ था उसमें कुछ ऐसे पॉइंट्स तय पाए हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से बहुत बड़ा कंसर्न रहता है, हमेशा एक कंसर्न रहता है। लगता है कि तहरीक इंसाफ हमेशा इंतखाबात के में टिकटों की तस्लीम पर एक बहुत बड़ी गलती करती है, हमेशा लूप होल्स रह जाते हैं। लेकिन उन लूप होल्स को कवर करने के लिए इस मर्तबा एक बहुत उम्दा स्ट्रेटजी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से बनाई गई है, जिससे लगता है कि माजी की गलतियां शायद इस दफा ना दोहराई जाएंगी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वो गलतियां सरजद होने से पहले ही उसका एक सियासी और बेहतरीन हल निकाल लिया है। तो उस पर मैं बाद में बात करता हूं। पहले ये देख लें कि इंतखाबात हो रहे हैं या नहीं हो रहे। इस सिलसिले में आपको मैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की एक प्रेस रिलीज दिखाना चाहता हूं जो अगरचे 9 तारीख की है, लेकिन मैं कल आपसे बात नहीं कर सका था, तो है ये इंपॉर्टेंट। इससे आपको एक बड़ा अहम नुक्ता समझ आएगा। देखिए इसमें क्या लिखा है। इसमें लिखा है कि आज इलेक्शन कमीशन में खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के जनरल इंतखाबात के हवाले से एक अहम इजलास हुआ, जिसकी सदारत चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा ने की। इजलास में सेक्रेटरी खजाना और सेक्रेटरी दाखिला को बुलाया गया था ताकि मज़कूरा इंतखाबात के लिए फंड और सिक्योरिटी की फरहमी यकीनी बनाई जा सके। सेक्रेटरी खजाना को, अब ये इंपॉर्टेंट पैराग्राफ है, सेक्रेटरी खजाना को कमीशन की तरफ से बताया गया कि पूरे मुल्क में जनरल इलेक्शन के इनेकाद के लिए 65 अरब के फंड्स दरकार होंगे, जिनमें से 2 सूबों के इंतखाबात के लिए 20 अरब के फंड्स फौरी तौर पर दरकार हैं। इन 20 अरब में से अभी तक कमीशन को सिर्फ 5 अरब दिए गए हैं, जबकि इस माली साल में मजीद 15 अरब के फंड्स दरकार हैं। सेक्रेटरी खजाना ने इलेक्शन कमीशन को मुल्क की मजमूई मुआशी सूरत हाल पर तफसीली ब्रीफ किया और इसके पेश नजर बताया कि मतलूबा फंड्स मुहैया करना वजारत खजाना के लिए मुश्किल है, लेकिन वो इस सिलसिले में वफाकी हुकूमत से मुशावरत करने के बाद ही हतमी जवाब देंगे। अच्छा, अब एक तो इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि सिर्फ 15 अरब चाहिए। 15 अरब, सिर्फ 15 अरब कोई बड़ी रकम नहीं है। इट्स अ पीनट फॉर अ गवर्नमेंट। एक हुकूमत के लिए 15 अरब कोई बड़ी रकम नहीं होती। 15 अरब चाहिए दो सूबों में इंतखाबात के इनेकाद के लिए। लेकिन सेक्रेटरी ने कहा है, सेक्रेटरी फाइनेंस ने कहा है कि जी मैं हुकूमत से मशवरा करके बताऊंगा। अब हुकूमत क्या कहेगी आपको मालूम है, हुकूमत क्या कहेगी, हुकूमत का जवाब क्या होगा आपको मालूम है, हुकूमत का जवाब क्या होगा। तो ये मामला फिर चला गया है हुकूमत के पास और फंड्स की का रिलीज जो है, फंड्स का 15 अरब रुपए का रिलीज होना, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान अब तक बन गया है। आगे इस प्रेस रिलीज में कहा जाता है कि सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने इलेक्शन सिक्योरिटी के हवाले से कमीशन को आगाह किया कि दोनों सूबों में पुलिस के अलावा दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों से पंजाब में 2,97,000 और सूबा खैबर पख्तूनख्वा में 56,000 मजीद नफरी दरकार होगी। सेक्रेटरी दाखिला को कमीशन की जानिब से हिदायत दी गई कि वो फौज, रेंजर्स और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों से राब्ता करें और मतलूबा दरकार नफरी का बंदोबस्त करके कमीशन को आगाह करें। मजीद एक एहसास इदारे बशमूल IB, ISI और दोनों सूबों की CTD से भी कल मोरखा 10 मार्च को मीटिंग की जा रही है। इसके अलावा दोनों सूबों के इंस्पेक्टर जनरल और चीफ सेक्रेटरीज को भी अगले हफ्ते मीटिंग के लिए बुलाया गया है। अगले हफ्ते, अच्छा, अब ये जो कल मीटिंग 10 तारीख को हुई है इसमें कोई खास नतीजा नहीं निकला, लेकिन अब अगले हफ्ते देखें क्या होता है। और इसके साथ वजारत दिफा से भी मीटिंग की जा रही है ताकि इलेक्शन के इंतजाम को हतमी शक्ल दी जा सके। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने भी अगले हफ्ते कमीशन के साथ मीटिंग की ख्वाहिश का इजहार किया है ताकि खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्शन की तारीख का फैसला किया जा सके। अब आप इसमें देखें जो 2 चीजें जो ग्राउंड बनाई जा रही है वो 2 चीजों पर बनाई जा रही है। एक ग्राउंड ये बनाई जा रही है कि पैसे नहीं है और दूसरी ये कि सिक्योरिटी नहीं है। अच्छा, तीसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि गुज़श्ता रोज की हसास इदारों की तरफ से जो है वो इलेक्शन कमीशन को ब्रीफिंग दी गई है और इलेक्शन कमीशन से कहा गया है कि थ्रेट अलर्ट पिछले साल की निस्बत इस मरतबा बहुत ज्यादा है, इसलिए इन थ्रेट अलर्ट्स की वजह से इलेक्शन जो है वो ना कराए जाएं। ये हसास इदारों ने इलेक्शन कमीशन को ब्रीफ किया है कि थ्रेट अलर्ट, पंजाब में भी थ्रेट अलर्ट इतने हैं कि इलेक्शन नहीं कराए जा सकते। तो पंजाब के इलेक्शन हो रहे हैं या नहीं हो रहे, इन तमाम चीज़ों की रोशनी में मुझे नहीं पता कि अब इलेक्शन कमीशन जाएगा सुप्रीम कोर्ट के पास ये कहकर कि देखें हमें फंड्स देने से इनकार कर दिया गया है और हमें देखें हसास इदारे कह रहे हैं कि इलेक्शन ना कराएं, थ्रेट अलर्ट है, तो अब आप बताएं आपका हुक्म था हम क्या करें। या फिर कोई और इदारा जाता है और हुकूमत जाती है इलेक्शन सुप्रीम कोर्ट के पास, या कोई भी नहीं जाता और ऐसे ही सुप्रीम कोर्ट को दोबारा नोटिस लेना पड़ता है, या कोई तीसरा फिर कंटेम्प्ट फाइल करता है, मालूम नहीं है क्या होगा। अच्छा, एक तो ये है कि इलेक्शन का इनेकाद हो रहा है या नहीं हो रहा, लेकिन बहरहाल चूंकि अभी तक इलेक्शन शेड्यूल जारी हो चुका है और इलेक्शन के अल्तवा के लिए कोई बाज़ाब्ता तौर पर फैसला नहीं हुआ, इसलिए सियासी जमातें अपनी अपनी चीज़ें फाइनल कर रही हैं।
اب پاکستان تحریک انصاف نے جو کل جو اجلاس کیا تھا اس میں جو بہت امپورٹنٹ چیز ڈسکس ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیں پاکستان تحریک انصاف کا ایک ڈائلما یہ رہا ہے، ایک بہت بڑا مسئلہ یہ رہا ہے کہ ان کے پاس جو کارکن ہوتے ہیں، جو امیدوار ہوتے ہیں ٹکٹوں کے، وہ ایک سے زیادہ ہوتے ہیں، ایک کو ٹکٹ مل جاتا ہے اور دوسرا بھی چونکہ اس حلقے میں کافی عرصے سے ورکنگ کر رہا ہوتا ہے تو دوسرا آزاد کھڑا ہو جاتا ہے۔ اس کی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف کا جو ووٹ بینک ہے وہ تقسیم ہو جاتا ہے۔ ایسا ہم نے خیبر پختونخوا کے بلدیاتی انتخابات کے دوران بھی دیکھا تھا، کئی لوگ وہاں پر آزاد کھڑے ہو گئے اور انہوں نے پی ٹی آئی کو کافی ڈنڈ ڈالا۔ پاکستان تحریک انصاف کا یہ دیرینہ مسئلہ رہا ہے۔ ضمنی انتخابات میں بھی یہاں تک کہ کچھ حلقوں میں ایسا ہوا تھا، میں خوشاب کی بار بار آپ کو مثال دیا کرتا ہوں کہ وہاں پر حامد محمود وڈل جو ہیں وہ آزاد کھڑے ہو گئے تھے اور انہوں نے کافی ووٹ لے لیے تھے، اگرچہ پاکستان تحریک انصاف کی ہوا اتنی چل رہی تھی کہ حسن اسلم شاید جیت گئے تھے، لیکن بہرحال حلقے میں ایک بے چینی کی صورتحال ضرور پیدا ہو گئی تھی۔ تو اس صورتحال سے بچنے کے لیے تحریک انصاف نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ایک تو یہ کہ 4 سے 5 روز میں ٹکٹیں فائنل ہو جائیں گی، پہلی بات تو یہ ہے، اور عمران خان کی گرفتاری کو انٹیسپیٹ کیا جا رہا ہے تحریک انصاف کی طرف سے، تو کوشش یہ ہے کہ عمران خان کو گرفتار ہونے سے پہلے جو ہے وہ ٹکٹیں فائنل کر لی جائیں۔ دوسرا یہ ہے کہ وہ سیٹیں، یعنی ابھی جو میں نے آپ کو مسئلہ بیان کیا تھا اس کی روشنی میں فیصلہ ہوا ہے کہ اگر ایک سیٹ پر ایک سے زیادہ امیدوار ہیں تو وہاں پر بلدیاتی انتخابات اور حکومتی عہدوں پر ایڈجسٹمنٹ ایک امیدوار کو کیا جائے گا، یعنی اگر 2 امیدوار ہیں فرض کریں یا 3 امیدوار ہیں تگڑے تو تینوں پی ٹی آئی کے ٹکٹ کے لیے اہل ہیں، یا 2 امیدوار ہیں دونوں پی ٹی آئی کے ٹکٹ کے لیے اہل ہیں تو ظاہر ٹکٹ تو کسی ایک کو ملنا ہے، تو پھر کسی ایک کو ٹکٹ دے دیا جائے گا اور دوسرے سے وعدہ کر لیا جائے گا کہ آپ کو یا تو بلدیاتی انتخابات میں اچھا عہدہ دے دیا جائے گا، ضلع چیئرمین وغیرہ اس طرح کا، یا پھر آپ کو یہ کیا جائے گا کہ آپ کو حکومت میں کوئی عہدہ مل جائے گا، حکومتی عہدہ دے دیا جائے گا، ایڈوائزر لگایا جا سکتا ہے، معاون خصوصی لگایا جا سکتا ہے، کوئی اور عہدہ دیا جا سکتا ہے۔ تو ایسے لوگوں کی فہرست بنا کر ان سے وعدہ کر لیا جائے گا کہ آپ کو حکومت میں عہدہ دے دیا جائے گا یا آپ کو جو ہے اس میں عہدہ دے دیا جائے گا، تو ان کو جو ہے وہ منا کر پہلے ہی طے کر لیا جائے گا۔ کوشش یہ ہے پاکستان تحریک انصاف کی کہ ایک حلقے میں 2 امیدوار کھڑے نہ ہوں، پاکستان تحریک انصاف کی ووٹ بینک تقسیم نہ ہو۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی اچھی اسٹریٹجی تحریک انصاف نے بنائی ہے، کیونکہ اس اسٹریٹجی کے نہ ہونے کی وجہ سے ماضی کے انتخابات میں بہت نقصان ہوتا رہا ہے تحریک انصاف کو۔ دوسرا یہ کیا گیا ہے کہ ایک مفاہمتی کمیٹی قائم کی گئی ہے جو کہ ایک سے زیادہ امیدواروں کے درمیان مفاہمت کرائے گی، کہے گی کہ بیٹھیں، آپس میں بیٹھ جائیں اور بتائیں ٹکٹ کس کو چاہیے اور حکومتی عہدہ کس کو چاہیے، کیونکہ ٹکٹ کا معاملہ تو یہ ہے کہ پھر آپ کو الیکشن جیتنا ہے، زور لگانا ہے، 5-7 کروڑ روپیہ بھی خرچ کرنا ہے، لیکن جو بندہ ہو سکتا ہے کوئی کہے کہ ٹھیک ہے جی میں الیکشن نہیں لڑتا، میں پیسے بھی بچا لیتا ہوں اور پتہ نہیں اب میں یہاں پہ جیت پاؤں یا نہ جیت پاؤں، تو مجھے حکومتی عہدہ مل جائے گا، وہ تو کنفرم ہوگا، تو پھر آپ مجھے حکومتی عہدہ ہی دے دیجیے گا، تو ہو سکتا ہے کہ کوئی یہ خود مان جائے۔ تو بہرحال ایک مفاہمتی کمیٹی بنائی گئی ہے جو میٹنگ کرے گی ان تمام عہدیداروں کے ساتھ، ان تمام امیدواروں کے ساتھ، جتنے بھی امیدوار ہوں کہ خواہش مند ہوں گے جن کے درمیان ٹائی ہو جائے گا ان کو بٹھا کے ان کا یہ فارمولہ بنا کر طے کر دیا جائے گا اور معاملے کو خوش اسلوبی سے حل کر لیا جائے گا۔ اچھا، کچھ اور فیصلے بھی ہوئے ہیں۔ ایک تو یہ ہوا ہے کہ عمران خان کی گرفتاری کو تھوڑا سا ٹالا جائے اور اس کے لیے کوشش یہ کی جائے کہ تاکہ ٹکٹیں فائنل ہو جائیں، تو اس کے لیے فیصلہ یہ ہوا ہے کہ 5000 کارکن ہر وقت جو ہے وہ زمان پارک کے باہر موجود رہیں گے، اور اس کے لیے جنوبی پنجاب، خیبر پختونخوا اور مختلف جگہوں سے کچھ اور کارکن بلائے گئے ہیں جو مختلف اوقات میں ڈیوٹیز دیں گے، دن کے اوقات میں اور شام کے اوقات میں۔ تو یہ تحریک انصاف نے اپنی ایک اسٹریٹجی جو ہے وہ بنائی ہے، اور آپ کے علم میں یہ آ چکا ہے کہ گرفتاری کی صورت میں شاہ محمود قریشی جو ہے وہ پارٹی کے فیصلے کریں گے اور ان کو وہ بااختیار ہوں گے۔ اس کے علاوہ زمان پارک کے باہر جو ہے وہ مزید کیمپ لگانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ پہلے بھی زمان پارک کے باہر پورے گرین بیلٹ کے اوپر کیمپس لگے ہوئے ہیں، لیکن کیمپوں کی تعداد اب بڑھائی جا رہی ہے۔ تو وہ جو پولیس نے ایک آپریشن کیا تھا جس میں ایک معصوم شخص کی جان گئی ہے، اس کے علاوہ پولیس کو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان جو ہیں وہ پہلے سے زیادہ جوشیلے ہو کر جو ہے وہ باہر جمع ہو گئے ہیں اور کارکنوں کی تعداد بھی بڑھ گئی ہے، کیمپس کی تعداد بھی بڑھ گئی ہے۔ تو وہ جو ایک فالس آپریشن کیا گیا تھا ان کی طرف سے، فالس یا فلاپ آپ جو بھی کہنا چاہیں پولیس کی طرف سے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ تو بہرحال آپ الیکشن ہو رہے ہیں یا نہیں ہو رہے، پاکستان تحریک انصاف نے ایک اسٹریٹجی بنائی ہے، الیکشن ہو رہے ہیں یا نہیں ہو رہے، یہ ایک ابھی تک سوالیہ نشان لگا ہوا ہے اور ابھی تک یہ کویسچن مارک ہے۔ تو دیکھیں آنے والے دنوں میں کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔